बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स, बहुत बड़ी बड़ी खबरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। हमने पहले भी आपको कहा था कि नमक हराम इस वक्त जो अफगान तालिबान हुकूमत है वही फितने और फसाद की जड़ है। अब जब इन्होंने पाकिस्तान के साथ ट्रांजिट रूट बंद करने के हवाले से मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर जो इनके नायब वज़ीर आज़म है उन्होंने ऐलान किया, उसके साथ ही पाकिस्तान भी सीधा हो गया। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला ने, पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ने वाज़ेह तौर पे कहा कि पहले तो हम तुम्हें ब्रादर इस्लामी मुल्क मानते थे, लेकिन अब हम तुम्हें दुश्मन मानते हैं और दुश्मनों के साथ हम क्या करते हैं ये तुम अच्छी तरह से जानते हो। इधर ख्वाजा साहब ने बयान दिया और कहा जी कि हम एयर स्ट्राइक करेंगे और दुश्मन को तबाह करेंगे, तो उसके साथ ही नाज़रीन ये औकात में आ गए हैं। जो ये कह रहे थे कि पाकिस्तान जो है वो उनको तो अफगानिस्तान के साथ ट्रेड नहीं होगी तो बड़ा नुकसान होगा, तो नाज़रीन उनको भी अब पता चल गया है कि पाकिस्तान जो है वो अब क्या करने जा रहा है। क्या बड़ी ऑफर की है इन्होंने पाकिस्तान के अंदर, जो ख्वारिज फितना और ख्वारिज मौजूद हैं उनको वापस बुलाने के लिए। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि भारत जो है वो अब यूं कह लीजिए कि एक बहुत बड़ी प्लानिंग कर रहा है। दो नहीं बल्कि 3 इस्लामी ममालिक के ऊपर जो है वो दिल्ली धमाकों का इल्ज़ाम लगा दिया गया है। भारतीय मीडिया के ऊपर क्या इस वक्त खबरें चल रही है, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आप अंदाज़ा लगाइए ज़रा कि ये नमक हराम जो इस वक्त कह रहे थे कि हमारा तालिबान के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, हमारा जो मुल्क है वो तो दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल ही नहीं होता, यानी तुर्की के अंदर जो जो कुछ होता रहा ये तमाम तर चीज़ें। और मुल्ला हैबतुल्लाह अखवंज़ादा जो कि कंधार के अंदर बैठा हुआ इनका अमीर है, उसने इनको बेसिकली लगाया हुआ था कि भारत को मौका दिया जाए, यानी पाकिस्तान को बातों में उलझाएं और उसके बाद जो है वो भारत अपने कदम जमाने में जो है वो मजबूत हो जाए अफगानिस्तान के अंदर भी। और इसके साथ ही भारत जो है वो जो भी अपना हमला प्लान कर रहा है, जो उसने फास्ट फ्लैग ऑपरेशन करना था पाकिस्तान के खिलाफ, वो भी कर ले और अपनी तैयारियां कर ले। तो इस दौरान जो है वो पाकिस्तान को इंगेज रखना मकसद था। पाकिस्तान भी तमाम तर चीजें समझता है, ये नहीं कि पाकिस्तान को पता नहीं था। अब पाकिस्तान ने भी दोस्त ममालिक के दबाव में, जिसमें कतर है, तुर्की है, दबाव मतलब क्या, रिस्पेक्ट होती है दोस्तों की, तो उन्होंने कहा जी कि आप बातचीत करें। तो पाकिस्तान ने भी तमाम हुज्जत के लिए कहा ठीक है बातचीत करते हैं, हम चूंकि अमन चाहते हैं तो अगर ये अमन की तरफ आना चाहते हैं तो सौ बिस्मिल्लाह। लेकिन नाज़रीन इन्होंने वक्त ज़ाया किया और उसके बाद इन्होंने बड़ी नॉनसेंस किस्म की डिमांड्स रखी जो पाकिस्तान ने डिमांड्स तो पाकिस्तान की थी, लेकिन आगे से इन्होंने डिमांड्स रखनी शुरू कर दी। यानी भत्ता इन्होंने कहा जी हमें दें। जब पाकिस्तान वो भी नहीं माना तो इन्होंने कहा जी कि हम ट्रांजिट ट्रेड जो है वो बंद कर रहे हैं। तो पाकिस्तान ने खुद ही ट्रांजिट ट्रेड बंद की हुई थी। अब नाज़रीन इनका जो नायब वज़ीर दाखिला है रहमतुल्लाह नजीब, उसने एक जो है वो बयान जारी किया है। उसने कहा है कि जी अगर पाकिस्तान हमारी एक बात मान ले, छोटी सी बात है, तो पाकिस्तान के अंदर मौजूद जितने भी ख्वारिज हैं उनको हम वापस बुला लेते हैं। तो नाज़रीन सवाल ये पैदा होता है कि जब इतना असर और रसूख तुम्हारा इन तालिबान दहशतगर्दों के ऊपर है जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, तो फिर ये ड्रामा क्यों करते रहे, लोगों को क्यों दोस्त ममालिक को कहते रहे कि जी हमारा तो उनके ऊपर असर और रसूख ही नहीं है, हमारा उनके साथ मामला ही नहीं है, ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। अब रहमतुल्लाह नजीब जो है वो कह रहे हैं जी कि हमने सिर्फ एक काम करना है। मुल्ला हैबतुल्लाह अखवंज़ादा जिनकी इन्होंने बैत की हुई है, उन्होंने सिर्फ एक फतवा जारी करना है कि पाकिस्तान में हमले जो हैं वो गैर शरई हैं, तो फौरी तौर पे सारे के सारे अफगानिस्तान आ जाएं, सारे के सारे वापस आ जाएंगे। इसका मतलब है कि पाकिस्तान के ऊपर हमले करने का जो हुक्म है वो भी मुल्ला हैबतुल्लाह अखवंज़ादा ने दिया हुआ है, और वो अब जब फतवा देगा तो ये सारे के सारे वापस चले जाएंगे। तो मतलब ये आप समझ लीजिए कि ये पूरी की पूरी जो गेम पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की हो रही है, ये अफगान तालिबान हुकूमत की जानिब से करवाई जा रही है। इसीलिए ये कह रहे हैं जी कि आप जो है वो उनको अच्छे लोग करार दे दें, पाकिस्तान से इन्होंने कहा।
آپ انہیں اچھے لوگ قرار دے دیں تو ہم سب کو واپس بلا لیتے ہیں، تو اگر آپ انہیں دہشت گرد کہیں گے تو ہم انہیں واپس نہیں بلائیں گے۔ مطلب یہ کہ جی بھارت یہ جو بھارتی اسپانسرڈ دہشت گرد پاکستان کے اندر موجود ہیں، تو اس حوالے سے انہوں نے کہا جی کہ ہمارا لیکن جو فیصلہ ہے وہ دارالفتاوی ہمارا کرے گا، تو ہم کسی کے دباؤ میں آ کے نہیں کریں گے۔ تو دباؤ تو ڈیفینیٹلی ہے، پاکستان نے کہا جی کہ ہم افغانستان کے اندر چپا چپا جہاں جہاں پہ یہ موجود ہیں ہمیں ان کی لوکیشنز کا پتہ ہے، ہم پن پوائنٹ لوکیشنز کو ہٹ کریں گے اور ان کو تباہ و برباد کر دیں گے جتنے بھی دہشت گرد ہیں اور دہشت گردوں کو پناہ دینے والے ہیں۔ تو جب پاکستان نے یہ کہا جی کہ اب ہم انہیں ٹھوکیں گے، اب انہیں دشمن ہم نے قرار دے دیا ہے، تو اس کے بعد انہیں ہوش آیا، تو انہوں نے اپنے نائب وزیر داخلہ کے تھرو جو ہے وہ ایک میسج جو ہے وہ بھجوایا ہے، اور میسج بھجوا کے انہوں نے کہا جی کہ آپ انہیں اچھے لوگ قرار دے دیں، دہشت گردی کی لسٹ سے نکال دیں، تو ایک تو یہ ہوگا کہ جی ہم باقاعدہ طور پہ جب انہیں واپس بلائیں گے تو امریکہ کی جانب سے اور دیگر جو اس ممالک ہیں ان کی جانب سے یہ نہیں کہا جائے گا جی کہ دہشت گردوں کو پناہ دی، دہشت گردوں کے تو آلریڈی گڑھ ہے۔ خود اس وقت افغانستان کے اندر جو موجود جو ان کی شمالی اتحاد کے سربراہ ہیں، انہوں نے کہا جی کم از کم 30 کے قریب جو ہے وہ دہشت گرد تنظیم ہے مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والی، جو اس وقت افغانستان کے اندر ہے، اور افغانستان کی داخلی سلامتی کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ پوری دنیا کے لیے تو خطرہ ہے ہی، لیکن ہمارے لیے بھی خطرہ ہے۔ تو دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، دہلی میں ہونے والے دھماکوں کا الزام آپ اندازہ لگائیے، آپ سوچیں کہ بھارت نے پہلی مرتبہ تو یہی کہنا تھا جی پاکستان کے اوپر جب یہ حملہ ہوا ہے تو اس کے 15 منٹ کے بعد بھارتی میڈیا چیخنا شروع ہو گیا جی پاکستان نے حملہ کر دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا۔ آج بھارتی میڈیا کہہ رہا ہے جی کہ بیروت کی طرح تباہی سے دوچار کرنے کی پلاننگ تھی پاکستان کی اس کو بھارت کو، اور اس کے لیے انہوں نے تقریباً 2900 کلو گرام آر ڈی ایکس جو ہے وہ وہاں پہ جمع کیا تھا، جو کہ بھارت نے پکڑا ہے، بھارتی ایجنسیوں نے پکڑا ہے، وہ تقریباً 2900 کلو گرام دھماکہ خیز مواد تھا۔ تو بھارت نے ناظرین جو الزام عائد کیا ہے وہ صرف پاکستان پہ نہیں، انہوں نے کہا جی اس میں ترکی شامل ہے، اس میں بنگلہ دیش شامل ہے، اور اس میں نیپال شامل ہے، یعنی ان 4 ممالک کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے الزام لگایا۔ 3 اسلامی ممالک ہیں اور ایک جو ہے وہ ان کا ہمسایہ ملک ہے، اور وہاں پہ بدھ مت اور ہندوؤں کی بڑی تعداد ہے۔ تو نیپال کے ساتھ انہوں نے ناظرین انہوں نے ان کے ڈسپیوٹس بھی ہیں، سرحدی معاملات بھی ان کے ہیں، تو اب جو ہے انہوں نے الزام لگایا جی کہ اس میں بنگلہ دیش بھی شامل ہے۔ ناظرین بنگلہ دیش کے اندر گزشتہ 2 دن پہلے جو ہے وہ 11 دھماکے ہوئے ہیں، یکے بعد دیگرے 11 دھماکے ہوئے ہیں، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ دہشت گردی وہاں پر بھی کروا رہا ہے، پاکستان میں بھی اس نے دہشت گردی کروائی ہے، اور تو اور ناظرین انہوں نے اب جو ہے وہ بہت غیر معمولی موومنٹ جو ہے پاکستانی بارڈر کے نزدیک شروع کر دی ہے، کہہ رہے ہیں جی کہ ہم پاکستان کے اوپر اٹیک کریں گے۔ بہرحال پاکستان کے ساتھ ترکی بھی کھڑا، چائنا بھی کھڑا، چائنا نے واضح طور پہ کہا ہر حالت میں جیسے بھی معاملات ہوں گے ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ترکی نے ناظرین ابھی جو اکنچی ڈرونز ہیں وہ پاکستان کو فراہم کیے، TB2 ڈرونز جو ہیں اکنچی وہ پاکستان کے پاس ہیں، اور ان کے اوپر جو میزائل فٹ ہوتے ہیں وہ ناظرین سب سونک میزائل ہیں جو کہ اس وقت پاکستان کے پاس پہنچ چکے ہیں۔ بھارت اس وقت یوں کہہ لیجئے کہ خطے کو ایک ایسی خطرناک جنگ کی آگ کی لپیٹ میں لانا چاہتا ہے، تو پاکستان نے میسج دے دیا ہے کہ ہم جو ہے وہ مکمل طور پر تیار ہیں، دونوں فرنٹ پہ ہم افغانیوں کو، نمک حراموں کو جن کو تم نے تیار کیا وہ ان کو بھی ٹھوکیں گے، اور تمہیں بھی ایسے ایسے سرپرائز دیں گے جس کے بارے میں تم نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔